एवरीवन, वेलकम टू हीलिंग हॉरिज़ॉन बाय मरियम। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अपनी सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। आज की जो वीडियो है उसमें मैं आपको ये बताऊंगी कि हमारा जो जनरेशनल गैप है वो हमारी हर आने वाली नस्ल में किस तरह जो है प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा है। हम देखते हैं कि हमारे जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं, फिर हमारे पेरेंट्स थे या फिर हम हैं, तो हमारी जनरेशन में फर्क किस तरह है। जिस तरह आजकल चल रही है जेन जी, फिर पीछे थी मिलेनियम, फिर जेन वाई और जेन एक्स, मतलब ये जनरेशन सी, इनका आपस में क्या डिफरेंशिएट था। तो ये देखें कि हमारे अगर फॉर एग्जांपल ग्रैंड पेरेंट्स हैं और फिर ये हमारे पेरेंट्स हैं, तो कहीं ना कहीं इनमें फर्क है। जैसे ये इसकी ज्यादा मैंने डार्कनेस शो कराई है और इसकी कम डार्कनेस शो कराई, इनका एक्सपीरियंस इनसे अलग होगा। तो ये जो सारी चीज है वो इधर ट्रांसफर नहीं हो सकती, क्योंकि इस जनरेशन का अपना एक एक्सपोजर होगा, ये इसके अपने वैल्यूज और अपने अक़दार होंगे। इसी तरह जो हमारी ये जेन जी है और ये हमारे पेरेंट्स हैं, इनका क्या है कि इसकी डार्कनेस थोड़ी सी ज्यादा है, इसकी उससे भी कम है। ये देखें कि इनकी और इस जनरेशन का फिर फर्क आ गया। तो प्रैक्टिकली अगर हम इन चीजों को समझने की कोशिश करें तो ये वाली चीज पूरी तरह यहाँ पे ट्रांसफर नहीं हो सकती, क्योंकि इस जनरेशन ने कुदरती तौर पर या आर्टिफिशियली तौर पर बहुत सारी चीजें और बहुत सारी वैल्यूज, बहुत सारे इक़दार पैदाइशी तौर पर अपने साथ लेके आई है। तो कभी भी हम पूरे अपने पेरेंट्स की तरह नहीं हो सकते। कलर थोड़ा सा मैच इसलिए क्योंकि हमारे इनहेरिटेंस या हमारे घर का माहौल भी तो हम पर इन्फ्लुएंस कर रहा होता है ना। तो इसी तरह अब ये जो हमारे ग्रैंड पेरेंट्स हैं वो अपने पेरेंट्स से, और जो हमारे पेरेंट्स हैं वो हमसे ये शिकवा शिकायत जब तक नहीं छोड़ेंगे ना कि हम लोग ऐसे क्यों हैं और वो ऐसे क्यों हैं, तो इस चीज को तस्लीम कर लें हम भी और वो लोग भी कि एक जनरेशनल गैप है, और गैप हमेशा ही प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। कहीं भी फासला आ जाए तो प्रॉब्लम तो होगी। तो हम जब तक इस प्रॉब्लम को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, हम कभी भी अपने जो मेंटल ट्रॉमा है उससे नहीं। आज भी अपने पेरेंट्स से या ग्रैंड पेरेंट्स से बात करें तो उनको हमसे यही शिकवा होता है कि जो हमारी जनरेशन थी उनमें जो है सबर का एलिमेंट ज्यादा था एज कम्पेयर टू जो आज की जनरेशन है या फिर जो हमारे पेरेंट्स थे। क्योंकि अब ये देखें कि जब एक चीज को तब्दील किया जाता है, अगर आप किसी भी इलाके में किसी भी मुल्क में रह रहे हो तो उसमें देखेंगे हर सालों के बाद किस तरह तब्दीली आती है। फिर इंसान इस चीज की तब्दीली को क्यों नहीं तस्लीम करते कि जब आप एक जनरेशन थे उनकी अपनी एक वैल्यूज होंगे, उनके अपने इक़दार होंगे। जब आने वाली नस्ल आती है वो अपनी एक वैल्यूज, अपने एक इक़दार लेकर आती है। बट जो अनफॉर्चुनेटली जो हमारी ओल्ड जनरेशन है वो हमारे साथ क्या कर रही है कि जो अपनी उनके इक़दार या अपनी जो वैल्यूज हैं वो आने वाली नस्ल पर थोप रही हैं। तो जब वो आने वाली नस्ल उस चीज को तस्लीम नहीं करती तो फिर क्या होता है कि बहुत सारी हमारे यहाँ प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। जैसे कि अगर हम लोग आज बात करें तो हमारे वालिदैन को या जो हमारी माएँ हैं खास तौर पर, उनको हमसे क्या शिकवा है कि हमारे अंदर बर्दाश्त नहीं है, हम चीजों को, हम बातों को उस तरह बर्दाश्त नहीं करते जिस तरह वो करते थे। फर्स्टली तो उनको इस चीज में डिफरेंशिएट हमें करवाना पड़ेगा कि जो वो बर्दाश्त करते रहे वो उन पर जुल्म और ज्यादती थी जिस पर वो खामोश नहीं है। यानी पहले आप देखें तो पहले जो है देवर जो है अपनी भाभी पर हाथ उठा देता था। आज के ऐसे नहीं है, क्योंकि लड़कियों को अपनी इंपॉर्टेंस का, अपनी वैल्यू को पता है कि उन्होंने किस बंदे के साथ कितनी लिमिट्स में बात करनी है। हमारे पेरेंट्स का इशू था, उनको जिस चीज से भी रोका जाता था चाहे वो उनकी जात के लिए नुकसानदेह होती थी, लेकिन फिर भी वो उस चीज को रोक देते थे, नहीं करते थे। लेकिन आज की लड़कियां एजुकेटेड हैं, उनको अपनी वैल्यूज का, अपनी सेल्फ इंपॉर्टेंस का पता है, तो वो क्या करती हैं कि उसके लिए उसको मतलब रद्द अमल शो कराती हैं। बेशक वो उस अपना ओपिनियन शो करा रही होती है, क्योंकि हमारी पिछली जनरेशन में वो बर्दाश्त नहीं है ओपिनियन वाली, यानी उनके यहाँ जो फैसला एक बड़े कर देते थे उसको ही वो तस्लीम कर लेते थे। आज की जनरेशन क्या चाह रही है, वो कहती है कि हम आपकी कुछ मानेंगे लेकिन आप भी अल्टरनेट में हमारी कुछ माने। जब उनकी हम मान रहे होते हैं या फिर हम उनकी जब नहीं मान रहे होते, ये दो चीजें होती हैं जो आपस में क्या करती हैं, एक क्लैश पैदा करती हैं। और ये क्लैशेस जो है थ्रू आउट हमारी अगली आने वाली जनरेशन में चल रहा है, जो हमें मेंटल ट्रॉमा दे रहा है। हमारी फिजिकल हेल्थ है, फिजिकल फिटनेस है। आप सिर्फ हेल्थ के लिहाज से ही पिछले लोगों के साथ कंपेयर कर लें कि खवातीन की पहले हेल्थ किस तरह की थी, आज किस तरह है। मर्दों की हेल्थ पहले किस तरह की थी, आज किस तरह है। जब अल्लाह ताला ने नेचुरली आप लोगों में एक तब्दीली पैदा कर दी है, एक सदी के तब्दील होने से, एक जनरेशन के तब्दील होने से, आपकी जो है ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है, आईटी का दौर है, इन सारी चीजों को जब अल्लाह ताला ने एक नेचुरल प्रोसेस के थ्रू चेंज किया है, तो फिर आप और मैं इस चीज को तस्लीम क्यों नहीं कर रहे। फिर आप और मैं जो है इस जनरेशनल गैप को लेकर क्यों नहीं जो है आगे मूव ऑन कर पा रहे। यानी जो हमारे पेरेंट्स थे उनकी अपनी एक वैल्यू थी, अपना एक रस्म रिवायत था, अपना एक कल्चर था, ठीक है, उन्होंने अपनी जिंदगी उस लिहाज से गुजारी। अब जो आने वाले बच्चे हैं, जो आने वाली जो जनरेशन है, वो इसको अपने लिहाज से जीना चाहती है, तो उनको एटलीस्ट इतना मार्जिन होना चाहिए कि वो अपनी वैल्यूज, अपने इक़दार या अपने कल्चर के लिहाज से चल सके।
تو اگر ہم یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہماری سوسائٹی میں آج کل چل رہی ہیں ان کو تھوڑا سا بھی اگر امپروو کرنے کی کوشش کریں تو ہم بہت ساری سچویشن سے نکل آئیں گے. یعنی جو پہلے ہم لوگوں نے ایک ویڈیو میں بڑا ڈیٹیل میں پیرنٹنگ سٹائلز کو کیا ہے ڈسکس, جس میں ہے کہ پیرنٹنگ کس طرح انفلوئنس کر رہی ہے آنے والے بچوں کو. آپ بچوں کو جو دیں گے آپ ان سے وہی لیں گے. جیسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ اپنے بچوں کی پرورش اس طرح نہ کرو جس طرح تمہاری ہوئی ہے, کیونکہ ان کا وقت اور آپ کا وقت الگ ہے. یعنی آپ میں اور ہم میں اگر 20 سال کا بھی فرق ہے تو 20 سال میں دنیا کہاں سے کہاں پہنچ جاتی ہے. اگر ہم انگریزوں کی ترقی میں دیکھیں تو وہ جس دور میں ہم جنگیں لڑ رہے تھے وہ یونیورسٹی اور کالجز تک پہنچ چکے تھے. آج جب ہم کالج اور یونیورسٹی تک پہنچے ہیں وہ سوشل سکلز اور لینگویج پہ پہنچ گئے ہیں. تو جب ہم وہاں جائیں گے تو ہم شاید ان چیزوں کو سے تبدیل ہو جائے. تو ہمیں جب تک ہم اس تبدیلی کو, ان چیزوں کو جو آنے والی چیزیں ہیں ان کو تسلیم نہیں کر لیتے نا, تو ہم بہت ساری چیزوں میں ڈراماٹائز ہوتے رہیں گے. اپنے بچوں کے اوپینین بھی سنیں, ان کو اپنے اوپینین بھی دیں, کیونکہ ہر انسان کو یہ رائٹ ہے, یہ بیسک رائٹ ہے کہ وہ ایٹ لیسٹ اپنا مشورہ, اپنی چیز, اپنی رائے تو دوسروں تک پہنچا سکے نا. اور جب یہ آج کل کی جو ایجوکیٹڈ یوتھ ہے اس نے کسی سے بھی نہیں رکنا, کیونکہ یہ ایک پوری دنیا پر جو ہے بہت زیادہ تعداد میں ہے اور ان کو کوئی روک بھی نہیں سکتا. جس طرح ابھی پچھلا ایک آرٹیکل جو ڈیلیٹ کروایا گیا ہے کہ اٹس اوور راؤ, اب اگر اس کو ہی ہم اسٹڈی کر لیں تو وہ اس میں بہت ساری چیزیں ہیں جو بالکل ٹھیک بات کی گئی ہے. کیونکہ ہم جب تک تبدیلی کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے نا, کیونکہ آپ یہ بھی تو دیکھیں کہ جو قومیں ترقی کی طرف نہیں جاتی وہ ہر قوم سے پیچھے رہ جاتی. کیونکہ وہ جو بھی ٹیکنالوجی آ رہی ہے, جو بھی جدید چیز آ رہی ہے اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہی اور الٹیمیٹلی وہ کیا ہو رہا ہے کہ پیچھے جا رہی. تو اگر ہم لوگوں نے اپنی مینٹل اور فزیکل ہیلتھ دونوں کو امپروو کرنا ہے تو پھر ہمیں بہت ساری چیزیں اپنی سوسائٹی میں جو ہمیں یا ہمارے پیرنٹس کو جو ہے تکلیف دے رہی ہیں اس ٹائم پہ, تو ہمیں ان چیزوں کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. ہم ہر وقت ان کو سمجھا نہیں پا رہے ہوتے کچھ چیزوں کو, یا پھر شاید وہ سمجھنا نہیں چاہ رہے ہوتے کیونکہ انہوں نے اپنے ایرا میں وہ چیز نہیں دیکھی تھی جو آج کل ہے. تو ہمیں اپنی لمٹس کو سیٹ کرنا پڑے گا, چاہے ہماری یوتھ ہے چاہے ہمارے بڑے ہیں. جب تک ہم اپنی وہ لمٹ سیٹ نہیں کریں گے ہم کبھی بھی ایک کامیاب انسان کی طرح یا ایک کامیاب اپنی زندگی نہیں گزار سکتے جس میں ہم لوگ کسی بھی مینٹل ٹراما یا فزیکل فٹنس سے جو ہے دور ہو سکے. تو یہ جو ڈپریشن ہے, اسٹریس ہے, انگزائٹی ہے, یہ بہت سارے ایسے کامن فیکٹرز ہیں جو آج لوگوں کے لیے جان لیوا ثابت ہو رہے ہیں. لیکن صرف لیک آف ایجوکیشن اور لیک آف یہ ہے کہ ایکسیپٹنس کی وجہ سے جو ہے ہم کام نہیں کر پاتے. اسٹریس کیا ہے, جب آپ پہ برڈن ایک چیز کا ہوتا ہے اور آپ کی جو سرفیس ایریا ہے وہ بہت کم ہے. ڈپریشن کیا ہے کہ جب آپ لانگ لاسٹنگ ایک چیز کو لے کر چل رہے ہیں, یعنی آپ کی ایج ہے 25 فار ایگزامپل اور آپ کے پیرنٹس کی ہے 45 ایئرس, یہ جو درمیان میں کلیش ہے آپ اس کو کتنے سال تک بیئر اپ کر لیں گے, کتنے سال تک اس کو لے کے چل سکتے ہیں. جب آپ نہیں لے کے چل سکتے ہوتے تو کیا ہو رہا ہوتا ہے کہ آپ وہ ڈپریشن کی طرف جا رہے ہو. انگزائٹی کیا ہے کہ آپ کو ہر لمحے یہ ٹینشن ہے کہ میں جو اپنا پوائنٹ آف ویو اپنے پیرنٹس کے سامنے رکھوں گا اگر وہ ایکسیپٹ نہیں ہوتا یا وہ کس طرح اس کو جج کرتے ہیں, میں سوسائٹی کے سامنے اپنے بڑوں کے سامنے اگر اس پوائنٹ کو رکھ رہا ہوں اور وہ اس چیز کو اس طرح نہیں لیتے تو یہ میرے پہ کس طرح افیکٹ کرے گا. یہ کیا آپ کو لیڈ کر رہا ہے, انگزائٹی کی طرف لیڈ کر. بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن کو ہم اگنور کر کے جو ہے بہت بڑے بڑے جب ڈیزاسٹر کی صورت میں وہ ہمارے سامنے آ رہا ہوتا ہے تو پھر ہم سے کوپ اپ نہیں ہو پا رہا ہوتا. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کریں, کمنٹ کریں اور آگے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. تھینک یو.